नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहिस समीउल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इंशाअल्लाह ताला हम आयत नंबर 60 एंड 61 देखेंगे। अल्लाह की तौफ़ीक़ और रहमत से इसका आगाज़ करते हैं। वाइज़ और जब अस्तस का पानी मांगा मूसा ने लिकौमिही अपनी कौम के लिए, फ़कुल ना तो कहा हमने, अज़रिब मारो। अज़रिब लफ्ज़ इसका रूट वर्ड है ज़्वात राबा, ज़रिब लगाना, किसी चीज़ को मारना, ज़रब लगाना। भी असा का इसका रूट वर्ड है असा कहते हैं लाठी को, अपने असा को। अलहज इस पत्थर पर, फ़न फजरा तो फूट पड़े, फट निकले, फूट पड़े, मिनहु इससे, असनत अशरा 12, आईना चश्मा, कद यकीनन, अलीमा जान लिया, कुल्लू सब ने, उनास नास की जमा, जैसे आप देखें सूरत नास में लफ्ज़ नास आया है, लोगों की जमा। लोगों ने मशरबाहुम घाट अपना, कुलू खा लो, मशरबू और पियो, में रिस्क से, अल्लाह ही अल्लाह के वाला, और ना तासाओ फसाद करो, फिल अर्ज़ी ज़मीन में, मुफसिद बनकर। वाइज़ और जब, कुल तुम कहा तुमने, या मूसा ए मूसा, लन हरगिज़ नहीं, नस्बिरा हम सब्र करेंगे, ना तो मैंने आपको बताया था मीनिंग होता है हम, और सब्रिन नस्बी स्वाद बारा इसका रूट है, अला तो आम खाने पर, वाहिदिन एक ही, फद पस दुआ करो, लना हमारे लिए, रब्बा का अपने रब से, युखरिज वो निकाले, लाना हमारे लिए, मिम्बा इसमें से जो, ये पुराना वर्ड है, शुरू की आयत से आ रहा है, तुम भी तो उगाती है अल-अर्ज़ी ज़मीन। अब इस आयत में थोड़े से नए न्यू वर्ड यूज़ हुए हैं, तो आपने इसको बहुत अच्छे से याद करना है। मिम बकलिहा सब्ज़ी अपनी, व किसाइहा और ककरी अपनी, व फूमिहा और गंदुम अपनी, व अदासिहा और मसूर अपने, व बसलिहा और प्याज अपने। काला कहा, अतस्तब्दिलूना क्या तुम बदलना चाहते हो, अल्लाज़ी इसे जो हुआ वो अदना कमतर है, बिल्लाज़ी बदले इसके जो हुआ वो खैर बेहतर है। ये भी तो उतर जाओ मिस्र शहर में, फ़इन्ना बेशक लकुम तुम्हारे लिए, माँ जो सअल तुम मांगा तुमने, वज़ुरिबत और मार दी गई अलैहिम इन पर, अज़िल्लतु ज़िल्लत वल मस्कनात और मुहताजी, वबाउ और वो पलटे, बेग़ज़बिन साथ गज़ब के, मिनल्लाहि अल्लाह की तरफ से, ज़ालिका ये बिअन्नहुम बवजह इसके वो, कानू थे वो, यकफुरून कुफ़र करते, बिआयाती साथ आयात के, अल्लाह की, वह यक़्तुलून और वह कत्ल करते थे, नबिय्यीन नबियों को, बगैर हक़ के, ज़ालिका ये, बिमा वजह इसके जो, असाउ उन्होंने नाफरमानी की, वकानू और थे वो, यातदून हद से निकले हुए। और जब मूसा ने अपनी कौम के लिए पानी मांगा, तो हमने कहा कि अपना असा पत्थर पर मारो, फिर इससे 12 चश्मे जारी हो गए, और हर एक को अपना घाट मालूम हो गया। घाट यानी पानी पीने की जगह। हमने कहा अल्लाह की रोज़ी खाओ और पियो, और मुल्क में फसाद मचाते ना फिरो। और जब तुमने कहा ए मूसा हम एक ही खाने पर सब्र नहीं कर सकते, आप हमारे लिए अपने रब से दुआ करें कि जो चीज़ें ज़मीन में पैदा होती हैं, मसलन साग पात यानी गंदम तरकारी सब कुछ इसमें आ जाता है, खीरा ककरी गेहूँ मसूर और प्याज, वो हमें अता फरमाए। फरमाया अफसोस नफीस चीज़ें छोड़ के मामूली चीज़ों का सवाल कर रहे हो, किसी शहर में चले जाओ, वहाँ ये सब तुम्हें तुम्हारे हस्बे ख्वाहिश मिल जाएंगे। और इन पर ज़िल्लत और अफलास डाल दी गई, और वो अल्लाह का गज़ब लेकर लौटे, इसलिए कि वो अल्लाह की आयत को ना मानते थे और नाहक नबियों को मार डालते थे। ये उनका सबसे बड़ा कसूर था, उनकी नाफरमानी। इसलिए भी कि वो नाफरमान थे और हद से आगे बढ़ने वाले थे। प्यारी बहनों, जैसा कि हम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम बनी इसराइल के बारे में पढ़ रहे हैं, तो पिछली आयत में भी अल्लाह ताला ने अपनी कुछ नेमतों का जिक्र किया। अब आगे आने वाली आयत में भी अल्लाह ताला मज़ीद अपनी नेमतों का जिक्र कर रहे हैं कि जब मूसा ने अपनी कौम के लिए पानी मांगा,
یہاں پہ نعمت عظمیٰ بنی اسرائیل کو یاد کرائی جا رہی ہے، یہودیوں کو یاد کرائی جا رہی ہے کہ جب تمہارے لیے حضرت موسیٰ نے ہم سے پانی مانگا، یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم سے پانی مانگا تو ہم نے ان کی دعا قبول کر لی اور پانی کی ریل پیل کر دی، یعنی پانی ہی پانی ہو گیا۔ ان سے کہا گیا کہ پتھر پر عصا مارو، پھر عصا مارتے ہی اس سے 12 چشمے پھوٹ نکلے۔ اب آپ امیجن کریں اس وقت کو، تاریخ کے اس لمحے کو امیجن کریں جو وہ بالکل بحران جگہ پہ موجود ہیں۔ چلیں اگر آپ وادی طے کا منظر تو نہیں سوچ سکتے، لیکن آپ ایک کسی ریگستان کا منظر وہ تو آپ سوچ سکتی ہیں۔ آپ میں سے کچھ بہنیں گئی بھی ہوں گی، اور یہاں تک کہ ڈاکومنٹریز یا ویڈیوز وغیرہ میں آپ نے لازمی دیکھا ہوگا کہ صحرا میں دور دور تک کوئی پانی نہیں ہوتا، کوئی درخت نہیں ہوتا، کہیں کوئی پودا لگا بھی ہوتا ہے تو وہ برائے نام ہوتا ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، اور پانی کی اتنی شدید طلب ہوتی ہے، ظاہری بات ہے ریت بھی تپ جاتی ہے، آسمان کی بھی اپنی شعاعیں اپنی تپش پھینک رہا ہوتا ہے، تو اس حالت میں سب سے زیادہ انسان کو سب سے پہلے نمبر پر پیاس ہی لگتی ہے۔ تو امیجن کریں کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے عصا مارا ہوگا تو پانی نکلا ہوگا، تو ان کی خوشی کی تو انتہا نہیں رہی ہوگی، ان کو تو اسی وقت اللہ کے آگے سجدے میں گر جانا چاہیے تھا کہ اللہ تعالیٰ تو نے ہم پہ کتنا بڑا کرم کیا۔ لیکن ان کی حالت کیا ہے وہ ابھی ہم دیکھ لیتے ہیں۔ 12 چشمے پھوٹ نکلے، اس کا کیا مطلب ہے؟ وہ لوگ 12 قبیلوں میں ڈیوائڈ تھے۔ جب حضرت موسیٰ اپنی قوم کو لے کر نکلے تو اس وقت 12 قبیلوں میں بنی اسرائیل ڈیوائڈ ہو چکے تھے، اس لیے ہر قبیلے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک چشمہ جاری کیا اور ہر قبیلے نے اپنا اپنا چشمہ پہچان لیا۔ ہم نے ان سے کہا، جو میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ من و سلوہ اترا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ کی روزی ہے اور یہ پانی ہے، من و سلوہ روزی ہے، کھاؤ پیو پانی پیو، جس کو ہم نے تم کو بغیر محنت و مشقت کے دے دیا ہے، اور رب کی عبادت کرو جس نے اسے تمہارا تابعدار بنا دی۔ یعنی وہ پانی ان کے تابعدار تھا، جب چاہتے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام نکال لیتے تھے، اور وہ کس طریقے سے کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام عصا مارتے تو چشمے جاری ہو جاتے، اور دوسری دفعہ عصا مارنے سے خشک ہو جاتے۔ تو یہ یقیناً ان کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیا گیا معجزہ تھا، اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ ملک میں فساد نہ مچاتے پھرو، یعنی خبردار گناہ کر کے نعمتوں کی ناشکری نہ کرنا ورنہ چھن جائے گی۔ یہاں پہ آپ یہ بھی دیکھیں کہ یہاں پہ پتھر کا کوئی خاص نام نہیں بتایا گیا، بس یہ کہا گیا کہ پتھر مارو، جس پتھر پہ بھی چاہو گے عصا مارو گے پانی پھوٹ نکلے گا۔ تو یقیناً یہ حضرت موسیٰ کے معجزوں میں سے ہے۔ پھر یہودیوں کا یہ خیال پیدا ہوا کہ اگر عصا نہ ہوتا تو ہم پیاسے ہی مر جاتے، تو پھر حضرت موسیٰ کے پاس وحی آئی کہ عصا نہ مارو، صرف زبان سے کہہ دیا کرو چشمے جاری ہو جائیں، تاکہ اسرائیلی جو ہیں وہ حضرت موسیٰ کے معجزے کا اقرار کر لیں۔ یہاں سے بھی ہمارے سامنے ایک وہی خاص بات آتی ہے جو اللہ تعالیٰ نے کی کہ گناہ کر کے نعمتوں کی ناشکری نہ کرنا ورنہ چھن جاؤ گے۔ یہ بات ہمیں بھی بہت زیادہ سمجھنے کی، غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم بھی اپنی نعمتوں کا شکر ادا نہیں کریں گے، ہر وقت ناشکری میں مبتلا رہیں گے۔ جیسا کہ آپ جان سکتے ہیں کہ آج کل لوگوں کے پاس کتنی زیادہ نعمتیں، اگر پہلے لوگوں کے ساتھ کمپیئر کریں، پہلے صرف 2-3 جوڑے ہوتے تھے، معمولی بستر، زمین پہ اٹھتے بیٹھتے سونا، اب فرنیچر رکھے ہیں، ڈبل بیڈ، میٹرس والے، گیزر، اے سی، الماریاں کپڑوں سے بنی، کتنی سہولتیں ہیں، لیکن ہم لوگ اور کی طلب میں رہتے ہیں، ہم اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے۔ ہم کہتے ہیں ہاں یہ تو ہے لیکن یہ بھی ہونا چاہیے تھا۔ ہمارے منہ پہ ہر وقت یہی شکر رہتا ہے، ہمیں ڈرنا چاہیے اس وقت سے کہ کہیں اللہ کا عذاب نہ آ جائے۔ استغفر اللہ۔ پیاری بہنوں، سوچنے کی بات یہ ہے کہ جب رزق مل جاتا ہے تو پھر انسان فساد کرنے والا کیسے بن جاتا ہے؟ رزق ملنے کے بعد انسان اصل میں تکبر میں مبتلا ہو جاتا ہے، اپنے آپ کو دوسروں سے بڑا سمجھتا ہے۔ رزق ملنے کے بعد انسان ناشکرا ہو جاتا ہے، اور وہ یہ نہیں سمجھتا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے عطا کیا، بلکہ وہ اس کو اپنی قابلیت کا نتیجہ سمجھتا ہے۔ رزق ملنے پر انسان مال کو اپنا حق سمجھنے لگتا ہے، اور پھر وہ مال کو اپنی مرضی کے مطابق خرچ کرتا ہے۔ جہاں خرچ کرنے کے مواقع ہوں وہاں بخیلی اختیار کرنے سے انسان فساد کرنے والا بن جاتا ہے، اور جہاں خرچ کرنے سے لوگوں میں واہ واہ ہوتی ہو وہاں وہ خرچ کرنے سے انسان فساد کرنے والا بن جاتا ہے۔ اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم فسادی ہونے سے کسی انسان کو رزق حاصل کرنے کے بعد کیسے بچایا جائے۔ اس کے لیے یہی ہے کہ رزق کو اللہ تعالیٰ کی عطا سمجھ کے شکر ادا کیا جائے،
तब हम फसादी बनने से बच सकते हैं। रिस्क पर अल्लाह ताला का हक़ तस्लीम करें और फिर इसमें से कुछ हिस्सा सदका खैरात में ज़रूर शामिल करें। और नंबर 3, रिस्क के बारे में अल्लाह ताला के अहकामात पर अमल करें, यानी माल को अल्लाह ताला की मर्ज़ी के मुताबिक खर्च करें, हलाल कामों में, हराम कामों में ना करें। और जब तुमने कहा ए मूसा हम एक ही खाने पर सब्र नहीं करेंगे, मनो सलवा खा खा के बनी इसराइल उकता गए, जंगल की तबीयत से, ज़िंदगी से उनकी तबीयत बेजार हो गई, तो उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि हम एक ही तरह की खाने पर हम काने नहीं हो सकते, सब्र नहीं कर सकते। अल्लाह ताला से दुआ करें कि हमें गेहूँ, गंदम, अनाज अता करें, हम खुद ज़राअत करेंगे, खुद खेती बाड़ी करेंगे, अल्लाह ताला हमारे खेतों में बरकत डाले। अब प्यारी बहनों, अल्लाह ताला यहाँ पर इस चीज़ का अहाता कर रहे हैं, इस चीज़ के बारे में समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि देख लो जिस तरीके से बनी इसराइल को पास एक साफ़ सुथरा पाकीज़ा खाना और बग़ैर मेहनत के खाना आता था, लेकिन अल्लाह बनी इसराइल ने उन पर सब्र नहीं किया, जो अल्लाह ने इनको बग़ैर मुशक्क़त के अता किया था। कुदरती ग़िज़ाएँ अल्लाह ताला ने दी थी और सिर्फ़ अल्लाह ताला का ये मकसद था कि उनको दिन रात रोज़ी कमाने की ज़रूरत ना पड़े, दिन रात वो इस चक्कर में ना घुलते रहें कि हमारे पास पैसा होगा तो हम खाएँगे, ज़रूरत की चीज़ें लेंगे, बल्कि अल्लाह ताला ने असल में आप देखें कि हर इंसान की क्या ज़रूरत है, सिर्फ़ पेट उसके साथ लगा हुआ है। अगर इंसान के साथ ये पेट ना लगा हो आज के इंसान के साथ, तो इंसान तो बिल्कुल अपनी जगह से हिले भी ना, उठे भी ना। पेट के लिए इंसान उठता है, बाहर निकलता है, रोज़ी कमाता है, लेकिन उन लोगों के लिए अल्लाह ने इतनी आसानी कर दी हुई थी कि घर बैठे उनको खाने पीने को मिल रहा था। और अल्लाह ताला सिर्फ़ ये चाहता था कि ये मेरे बंदे अल्लाह ताला के अहकामात को पूरे करें। लेकिन वो लोगों की बेहिसी और ऐश परस्ती देखें कि उन्होंने हज़रत मूसा से कहा कि अपने रब से दुआ करो कि हमारे लिए ज़मीन की पैदावार निकाले, जैसे सब्ज़ी, लहसुन, मसूर, ककड़ी, प्याज वगैरह।